अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की, जिनकी अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा एंटनी ब्लिंकन के साथ मुलाकात हुई है। वाशिंगटन में ये मुलाकात हुई है, इंतहाई अहम मुलाकात, जिसमें वज़ीर ख़ारिजा ने इस बात पर जोर दिया कि पाकिस्तान मौसमियाती इंसाफ का ख़्वाहां है और वो इस ज़िम्न में अपने शराकत दारों की जानिब देख रहा है ताकि वो इस मौसमियाती आफत से निकलने में उनकी मदद कर सकें। लेकिन अमेरिकी वज़ीर ख़ारिजा ने पाकिस्तान में सैलाब से कीमती जानों का जो ज़या हुआ है और ख़ास तौर पर जो इक़्तिसादी नुकसान हुआ है उस पर पाकिस्तान के साथ यकजहती का इज़हार किया है। अमेरिका ने पाकिस्तान में फूड सिक्योरिटी मद में $10 मिलियन इमदाद देने का भी ऐलान किया है और ये जो इमदाद है नाज़रीन, ये अमेरिका की जानिब से $56.1 मिलियन की पहले से ऐलान करदा इमदाद के अलावा होगी। एंटनी ब्लिंकन ने मुतासिरीन की बहाली और तामीर नौ के चैलेंजेस से निपटने में पाकिस्तान के साथ ताउन जारी रखने के अमरीकी अज़्म का अयादा किया है और दोनों रहनुमाओं के दरमियान होने वाली इस मुलाकात में मज़ीद कौन से उमूर जो हैं ज़ेर बहस आए हैं। ख़ास तौर पर क्या इस मुलाकात में पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात को लेकर जो पिछले दिनों बहुत ज़्यादा सवालात उठाए जा रहे थे उनका तस्करा हुआ है, उनका जिक्र हुआ है। इस बारे में हमारे पास एक रिपोर्ट मौजूद है, रिपोर्ट आपको दिखाई देते हैं, फिर मेरे साथ मेरे गेस्ट मौजूद होंगे, उनसे बात करेंगे। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की वाशिंगटन में अमरीकी हम मनसब एंटोनी ब्लिंकन से मुलाकात हुई। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने पाकिस्तान में सैलाब से होने वाली तबाहकारियों से आगाह किया। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अमरीकी हम मनसब एंटोनी ब्लिंकन से मुलाकात के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि इस वक्त पाकिस्तान एक कुदरती आफत और तबाही का शिकार है। पाकिस्तान में ये वक्त ग्रीन इनकलाब का है। अमरीकी ताउन से सैकड़ों मंसूबों का आगाज हो सकता है और हजारों माहौल दोस्त नौकरियां पैदा की जा सकती हैं। पाकिस्तान में करोड़ों अफराद बिलावास्ता और बिलवास्ता इस सैलाब से मुतासिर हुए हैं, जिसने पाकिस्तान में सैकड़ों किलोमीटर पर मुहित इलाके को एक बड़े दरिया में बदल दिया है। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि पाकिस्तान माहौलियाती इंसाफ पर अमरीकी मदद और ताउन चाहता है। The opportunity in this crisis in Pakistan is that we must build back better, greener, more climate resilient back home as well. And I believe that working together we can do this. Working together not only with the government of the United States and our friends in the international community, but working with the private sector. Working with the private sector here in the United States and working with the private sector at home. I am convinced that we can build that. We will build a more climate resilient Pakistan. अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा एंटोनी ब्लिंकन ने पाकिस्तान में सैलाब से होने वाली तबाहकारियों का हवाला देते हुए कहा कि ये पाकिस्तान के लिए इंतहाई मुश्किल वक्त है और इस मुश्किल वक्त में अमरीका माजी की तरह पाकिस्तान और पाकिस्तानी आवाम के साथ खड़ा है। उनका कहना था कि अमरीका इस मुश्किल वक्त में सैलाब मुतासरा अफराद की मदद जारी रखेगा। We are here for Pakistan. We marshaled over $56 million in immediate humanitarian assistance. We've been able to send about 17 planes full of supplies, like food and materials, to build shelters, tents, tarps. And today, I'm pleased to announce another $10 million in food security assistance. We will continue to stand by Pakistan, to stand by its people, today and in the days to come, because that's what we've done for each other in both directions through much of our shared history. इस मौके पर पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के क़याम की 75वीं सालगिरह की तकरीब हुई। इस मौके पर अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि अमेरिका ने अब तक सैलाब मुतासरीन के लिए $55 मिलियन की इमदाद की है और अब फूड सिक्योरिटी की मद में इजाफी $10 मिलियन की इमदाद दे रहे हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा का कहना था कि मुश्किल की इस घड़ी में पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम के साथ हर मुमकिन ताउन करेंगे। पाकिस्तान के लिए इंतहाई मुश्किल वक्त है। सैलाब के चैलेंज से फौरी न निपटा गया तो इसके असरात तवील मुद्दत के लिए होंगे। बिल्कुल जी, एंटनी ब्लिंकन से वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की अहम मुलाकात। इसी अहम मुलाकात पर बात के लिए हमने रब्ता किया है रशीद साफ़ी साहब से, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम साफ़ी साहब। वालेकुम अस्सलाम। रशीद साहब बहुत शुक्रिया, वक्त निकाल रहे हैं। अच्छा रशीद साहब, इस मुलाकात के अंदर भी वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा है कि हम अमेरिका के साथ जो अपने ताल्लुकात हैं उनको मज़ीद मजबूत करना चाहते हैं, इन ताल्लुकात को वुसअत देना चाहते हैं। तो पहले मैं ये चाहूँगी कि थोड़ा सा वज़ीर ख़ारिजा की जानिब से जो कोशिशें की जा रही हैं
جو اس ملاقات کے لیے نہیں تھیں اور بہت ساری چیزوں کو لے کر تھیں امریکہ کے ساتھ. جس دن سے یہ UNGA کے وزٹ کے لیے یہ وفد وہاں پر پہنچا ہوا ہے, اس کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں ان کی جانب سے بہت ساری ایفرٹس کی گئیں. تو اگر ان ایفرٹس پر ہم بات کر لیں, ان کے نتائج پر بات کر لیں جو ابھی تک آئے ہیں, جو بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے کی گئیں. جی بہت شکریہ. یقینی طور پر نتائج تو سامنے آنا شروع ہو چکے ہیں. آج بھی امریکی امداد ایک نیا اعلان ہوا ہے. اس سے پہلے اگر ہم سیلاب کی صورتحال, UNGA کے اجلاس, اس کو ایک سائٹ پہ تھوڑی دیر کے لیے رکھ دے اور پاکستان اور امریکہ کے گزشتہ 3-4 سال کے تعلقات پہ نظر دوڑائے, تو اس میں اور موجودہ صورتحال میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کے دورے کے بعد اور وزیر اعظم کے دورے کے بعد ان تعلقات کی نوعیت میں بہت بڑی مثبت تبدیلی آئی ہے. ایک وہ وقت تھا کہ اسلام آباد کے سفارتکار اور اسلام آباد کا دفتر خارجہ منت ترلوں پہ آیا تھا اور ایک فون کال کی تقریباً 4.25 سال انتظار ہوا اسلام آباد کی جانب سے, لیکن وہ فون کال نہیں آئی واشنگٹن ڈی سی سے پاکستان کے سابق وزیر اعظم کے پاس. اور یہ جو ہم بہت لو سطح پہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات پہنچ گئے تھے, اور اسپیشلی اس میں اس وقت مزید شدت آئی جب پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کو ایک آئینی طریقے سے جب ہٹایا گیا اور انہوں نے حیران کن طور پہ اپنی اس آئینی تبدیلی کو امریکی سازش قرار دیا. اگر عمران خان صاحب کے پاس اس سازش کے کچھ شواہد ہوتے یا یہ کوئی ٹھوس بنیاد پہ بات کی جاتی تو اس پہ پھر بھی بات ہو سکتی تھی, لیکن آج تک عمران خان صاحب کوئی شواہد نہیں دے سکے, اور اس کے ساتھ ساتھ اب اس بیانیہ کا بھی تقریباً تدفین بھی ہو چکا ہے. تو اس کے بعد جو مشکل صورتحال اگر کسی کو پیش آئی تھی تو وہ نئے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو اسپیشلی پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کو بحال کرنے, یعنی آگے بڑھانے کی باتیں تو اب ہم کر رہے ہیں. آپ وہ آج سے 4 مہینے پہلے کے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کو دیکھیں تو جو بھی وزیر خارجہ اس وقت تھے, اور اس کے بعد جب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آفس سنبھالا تو حنا ربانی کر صاحبہ اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے دن رات کر کے پہلی فرصت میں پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کی بحالی کے لیے کام کیا. اس میں بھی انہیں کامیابی حاصل ہوئی, اور آج جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو صاحب جو ہے ایک طویل دورے پہ موجود ہے واشنگٹن ڈی سی اور امریکہ کے دیگر شہروں میں. وہاں سے اچھی خبریں یہ آ رہی ہے کہ $10 ملین کا ایک اضافی امداد کا اعلان ہوا ہے ٹونی بلنکن کی طرف سے پاکستان کے لیے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک طویل مدت شراکت داری کی باتیں ہو رہی ہے اور اس کے لیے عملی اقدامات بھی ہو رہے ہیں. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو ایک زبردست سفارتکاری کے ذریعے نہ صرف سیلاب زدگان کے مسئلے کو اجاگر کیا بلکہ پاک امریکہ تعلقات کو پرانے نہج پہ لانے کی بھی انہوں نے ایک بنیاد رکھی, بلکہ اس میں ان کو کافی کامیابی بھی حاصل ہوئی. اور مستقبل کے اب بڑے بڑے منصوبے پاکستان اور امریکہ کے درمیان بھی بن رہے ہیں, اور جو باقی بین الاقوامی لیڈران ہیں ان کے ساتھ جو بلاول زرداری صاحب اور اس سے پہلے وزیر اعظم صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے اس سے بھی کافی توقعات ہے. اور اس پورے سیناریو میں نہ صرف جو ایک روایتی سفارتکاری کی ذمہ داری ہے وہ بلاول بھٹو صاحب نے پوری کی, بلکہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو پاکستان کے دورے پر لانا, پھر UNGA میں پورے ایجنڈے میں سیلاب زدگان کے مسئلے کو اجاگر کرنا, اس کے ساتھ ساتھ مسئلہ کشمیر پہ پاکستان کے اصولی موقف کو دنیا کے سامنے ایک بھرپور انداز میں رکھنا, اسلامک فوبیا کے چیزوں کو ایجنڈے پہ لانا. یہ تمام جو ہے ایک طرف شہباز شریف صاحب کی کامیابی ہے, دوسری طرف جو اس کے بنیادی جو کردار ہے وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب اور حنا ربانی کر صاحبہ ہے. بہترین انداز میں یہاں پر اپنا کام کر رہے ہیں اور پاکستان کا مقدمہ بہتر انداز میں پیش کر رہے ہیں. اچھا رشید صاحب, یہاں ایک اور چیز کہی گئی ہے وزیر خارجہ کی جانب سے, وہ یہ ہے کہ پاکستان میں اس وقت جو گرین
इनकलाब है, सब्ज़ इनकलाब जो है वो लाया जा सकता है। अमेरिका अगर चाहे तो इस शोबे में इन्वेस्टमेंट कर सकता है। पाकिस्तान में इससे हज़ारों लाखों नौकरियां जो हैं वो भी पैदा होंगी और ज़ाहिर है कि माहौल के अंदर भी बहुत ज़्यादा बेहतरी आएगी, जो इस वक्त पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी ज़रूरत है। तो आप समझते हैं कि अमेरिका इस तजवीज़ से इत्तेफाक करेगा या नहीं? अभी हमें इस पर मज़ीद काम करने की ज़रूरत है, कुछ मज़ीद और मीटिंग्स करनी चाहिए, कुछ शख्सियात से मिलना चाहिए, उनको इस बात पर राज़ी करना चाहिए कि देखें आपको इस शोबे को लेकर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए पाकिस्तान के अंदर। जी, आपके सवाल के दो पहलू हैं। एक तो ये है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के इस थ्योरी से मुझे इत्तेफाक है कि हर क्राइसिस जो है अपने साथ कुछ अपॉर्चुनिटीज़ का भी वो भी साथ लाती है। लेकिन जो ग्रीन इनकलाब या सब्ज इनकलाब की बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब बात कर रहे हैं तो बिल्कुल दुरुस्त कर रहे हैं, क्योंकि सैलाब के अगर इस सूरत हाल से हम निकल गए और रिहेबिलिटेशन के फेज़ को भी हम खैर खूबी से अगर हमने अंजाम दिया तो यकीनी तौर पर जहाँ जहाँ से सैलाब के रेले गुजरे हैं तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रख़ीज़ी आ सकती है। लेकिन उसके लिए कुछ प्लानिंग की ज़रूरत होती है, एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत होती है, वसाइल की ज़रूरत होती है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने जो अमेरिका के सामने या अक़वाम आलम के सामने ग्रीन पाकिस्तान में को मज़ीद बेहतर करने के लिए जो साथ देने की ऑफ़र की है, ये बहुत अच्छी तजवीज़ है। एक तो ये है कि हमने दुनिया को ये तासुर दिया है कि पाकिस्तान हर मामले में सिर्फ इमदाद का तालिब नहीं होता, बल्कि अपनी कंट्रीब्यूशन करने के लिए और अपने वसाइल को बरूईकार लाने के लिए भी हम पुरअज़म है। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी ये तासुर दिया है कि हमें इमदाद ना दे, बल्कि हमें टेक्निकल सहूलतें फ़राहम कीजिए, इन्वेस्टमेंट करे, हमें तकनीकी मावनत दे, हमें जो हमारी क्राइसिस है इसको अपॉर्चुनिटीज़ में तब्दील करने में हमारा साथ दे। और जो आपने दूसरा इस सवाल का जो दूसरा हिस्सा है कि क्या अमेरिका इस पे अच्छा रद्द-ए-अमल देगा या साथ देने पे हामी भर सकते हैं, तो यकीनी तौर पर अमरीकी थिंक टैंक्स और अमरीकी हुकूमत काफ़ी मुद्दत से पाकिस्तान के साथ ज़री शोबे में ताउन के लिए कोशा रहा है। लेकिन कई मसाइल यहाँ के भी है, कई मसाइल स्टेट डिपार्टमेंट के भी थे, तो आज तक हमने इस पेशकश की या दोनों ममालिक की इस ख्वाहिश से कोई ख़ास फ़ायदा नहीं उठाया। अब चूँकि दुनिया ने ये रियलाइज़ कर लिया है कि पाकिस्तान का चूँकि क्लाइमेट चेंज में कोई किरदार नहीं है और इसके पाकिस्तान को कीमत बहुत भारी चुकानी पड़ रही है, और अब चूँकि पाकिस्तान खुद अमेरिका समेत अक़वाम आलम से मुतकाज़ी है कि वो एग्रीकल्चर में और ग्रीन पाकिस्तान को बिल्ड करने में मदद तलब कर रहा है, तो यकीनी तौर पर ये एक अच्छा इक़दाम बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की तरफ से तजवीज़ अच्छी है। और वाशिंगटन डीसी से जो हमें सेंस मिल रहा है, हमें तवक्को भी है, और क्योंकि ये चीज़ें बहुत आया है कि माज़ी में भी अमेरिका ने ज़री शोबे में पाकिस्तान के साथ ताउन के लिए कई मंसूबे पेश किए हैं, तो मैं पहले भी अर्ज कर चुका कि उसको अमली जामा फिर हम नहीं पहना सके थे। लेकिन इस दफ़ा पाकिस्तान पेशकश कर रहा है और अमेरिका आमादगी ज़ाहिर कर रहा है, तो हमें उम्मीद है कि आने वाले दिनों में कम से कम ज़री शोबे में या ज़री ताउन में पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान पेशरफ्त होगी। ठीक है, एक और मामला जिस पर अमेरिका को अग्री करना और उसके बाद उस पर अमल दरामद कराना चीज़ों पर, वो बड़ा ज़्यादा ज़रूरी पाकिस्तान समझता है, और वो है रशीद साहब मेरे ख्याल में बहुत बेहतर अंदाज में आप समझते हैं अफ़गानिस्तान का मसला। पाकिस्तान ने जिस तरह से हिमायत की, जब अनाउंस किया गया अमेरिका की जानिब से कि जी हम यहाँ से इनखला करना चाहते हैं, ज़ाहिर है पाकिस्तान ने उसका खैर मकदम भी किया, और जिस कदर काम और जिस कदर कुर्बानियाँ हमने अफ़गानिस्तान के लिए दी हैं, आपको लगता है कि अब अमेरिका की तरफ से तो एतराफ़ किया जा रहा है। इस मीटिंग के अंदर एंटनी ब्लिंकन ने भी पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया उन सब चीज़ों को लेकर, कुर्बानियों को लेकर, लेकिन आपको लगता है कि अब तालिबान जो हैं वो भी इस चीज़ को समझ रहे होंगे और उन कुर्बानियों का एतराफ़ किया जाएगा, कोई पॉजिटिव चीज़ें हम देख रहे होंगे उनकी जानिब से होती हुई पाकिस्तान के साथ? हम तवक्को कर रहे हैं और मुतालबा भी है, पाकिस्तान का भी है, पाकिस्तानी अवाम का भी है, क्योंकि अगर रियासत पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान का हमेशा से साथ दिया तो उससे बढ़ के अवाम ने अफ़गानियों का साथ दिया है। तो आज एक तरफ पाकिस्तान जो है अगर सैलाबी सूरत हाल के नीचे है, और दूसरी तरफ अगर हमारी माशी मसाइल है और हम अक़वाम आलम की मदद के तलबगार है, तो ऐसे में एक अच्छे पड़ोसी होने का तो यही तकाज़ा भी है।
اور یہ فرض بھی بن رہا ہے افغان بھائیوں کا کہ یہ مشکل صورتحال میں وہ پاکستان کی حمایت کے لیے آگے بڑھے اور پاکستان کے ساتھ تعلقات کو بگاڑنے کی بجائے سنوارنے کی ہر ممکن کوشش کرے. اگر بالفرض اول تو پاکستانی ریاست نے بار بار یہ بات واضح کی ہے کہ پاکستانی ریاست نے ہمیشہ افغانستان کے استحکام کے لیے کام کیا ہے اور یہ کوئی سیاسی یا سفارتی بیان نہیں ہے. ہمارے پاس عملی طور پر دنیا کو بتانے کے لیے اور دکھانے کے لیے لاتعداد ثبوت موجود ہے کہ پاکستان ہمیشہ سے مستحکم افغانستان کے لیے کوشاں رہا ہے. لیکن بدقسمتی سے ہمیشہ سے افغانستان میں کچھ عناصر ایسے ہیں کہ جن کو پاکستان اور افغان عوام کے درمیان اس بھائی چارے پہ اعتراض رہتا ہے. ماضی قریب میں ہم نے دیکھا تھا کہ اشرف غنی صاحب کو اس بات پہ اعتراض تھا کہ پاکستانی اور افغانی عوام کیوں اخوت اور بھائی چارے کے رشتے میں بندھے ہیں. اب جب طالبان آئے اور پاکستان نے انتہائی نامساعد حالات میں جو 1 سال 1.5 سال ہونے کو ہے افغانیوں کی ہر ممکن مدد کی. ہم نے اپنا پیٹ کاٹ کے افغانیوں کی ان کے کھانے پینے کا بندوبست سے لے کر ان کی جو بنیادی ضرورتوں میں پاکستان نے ہر طرح کا کردار ادا کیا. لیکن حالیہ دنوں میں کچھ عناصر ایسے تھے جو اس تعلقات کو خراب کرنے کے لیے انہوں نے پاکستان کے ان قربانیوں کو دوسری نگاہ سے دیکھا اور جس پہ جو ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے بھارت نے اس کو ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کی اور یہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جن کو سفارتی سطح پہ بآسانی حل کیا جا سکتا تھا اس کو ہوا دینے کی کوشش کی اور بدقسمتی سے کچھ افغانی بھی اس سازش کا حصہ بن گئے. لیکن UNGA میں ہم نے دیکھا کہ شہباز شریف صاحب نے اپنی تقریر کا ایک بہت بڑا چنک جو ہے ایک بہت بڑا وقت جو ہے وہ افغانیوں کی ترجمانی کرنے پہ خرچ کیا. ہمیں پتہ ہے کہ اس وقت اقوام عالم میں طالبان کی نمائندگی نہیں ہے, وہ براہ راست اپنی بات نہیں کر سکتی ہے. وزیر اعظم صاحب نے ان کی زبان میں بات کرتے ہوئے ان کے مسائل کو دنیا کے سامنے رکھا اور پھر بلاول بھٹو صاحب کو جہاں جہاں موقع ملا ہے انہوں نے افغانیوں کے دکھ درد کی کہانی سنائی ہے. اور آج بھی دیکھیں پاکستان اور افغانستان امریکہ کے درمیان بائیلیٹرل مذاکرات یا ملاقات کا ایک سلسلہ تھا, لیکن اس میں بھی پاکستان کے وزیر خارجہ افغانیوں کے دکھ درد کو بیان کرنا نہیں بھولے اور انہوں نے امریکی وزیر خارجہ کے سامنے یہ بات اٹھائی کہ افغانیوں کی اس مشکل صورتحال میں ان کی مدد ضروری ہے. پاکستان نے اپنی شکایتیں جو افغانی طالبان یا افغانی حکومت سے پاکستان کی کچھ چیزوں میں شکایتیں ہیں اس کا تذکرہ بھی مناسب نہیں سمجھا اور صرف وہاں پہ انسانی المیوں کا تذکرہ کیا اور دنیا سے اور امریکہ سے یہی مطالبہ کیا کہ نہ صرف ان کے جو منجمد اثاثے ہیں اس کو جاری کیے جائے بلکہ وہاں پہ جو انسانی مسائل ہے, جو فوڈ کے مسائل ہے, ادویات کے مسائل ہے, تعلیم کے مسائل ہے, صحت کے مسائل ہے, اس میں افغانیوں کی مدد کی اپیل کی ہے. تو میرے خیال میں یہ بات تو ریئلائز جو سینسیبل افغانی طبقہ ہے وہ شروع دن سے کر رہے ہیں اور جو وزیر اعظم اور ان کی ٹیم نے اس وقت امریکہ میں اور UNGA میں جو افغانیوں کے مسائل کو اجاگر کیا تو ہم امید اور توقع کر رہے ہیں کہ ماضی قریب میں جو چند ایک ناخوشگوار واقع ہوئے سفارتی سطح پہ اس کا سلسلہ بھی رکے گا اور افغانی عوام بھی دنیا کی طرح پاکستان کے مثبت کردار کو افغان مسئلے میں ضرور پرکھنا اور دیکھنا شروع کریں گے. ٹھیک ہو گیا. اچھا رشید صاحب, ایک اور چیز جس کا آپ نے ابھی ذکر کیا, پاکستان کا دشمن, پاکستان کے خلاف ہمیشہ سے سرگرم رہنے والا بھارت, اس حوالے سے بھی کیا ان میٹنگز کے اندر بات ہوئی ہے؟ UNGA میں بھی ہم نے دیکھا جہاں جہاں بھی ایون جب بھی بات کی گئی وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف سے تو ہی سیٹ کہ ہم بہت بہترین تعلقات چاہتے ہیں, اچھے تعلقات چاہتے ہیں, خوشگوار تعلقات چاہتے ہیں, لیکن یہ ساری چیزیں ون سائڈڈ نہیں ہو سکتی ہیں, دونوں جانب سے اس کے لیے کچھ نہ کچھ اقدامات جو ہیں وہ کرنا ہوں گے. تو آپ کو لگتا ہے کہ بھارت اور پاکستان کے تعلقات کو لے کر امریکہ کچھ کردار ادا کر سکتا ہے؟ کسی مذاکرات کی ٹیبل پر ان دونوں کو کسی طرح سے دوبارہ بٹھایا جا سکتا ہے, چاہے وہ کشمیر کا مسئلہ ہو, چاہے وہ افغانستان کے اندر سے پاکستان کے اندر در اندازی کرنا ہو, ان تمام چیزوں کو سارٹ آؤٹ کیا جا سکتا ہے, بہتر کیا جا سکتا ہے دونوں ممالک کے درمیان امریکہ کی مدد سے؟ رشید صاحب جی دیکھیں, امریکہ اور بھارت کے بیچ میں بہت قریبی تعلقات ہے, اسٹریٹجک تعلقات ہے اور بھارت جو ہے
وہ مجبور ہے کہ کچھ معاملوں میں وہ امریکہ کو وہ ضرور ریگارڈ وہ دینے پہ مجبور ہے. بھارت کے بہت بڑے وہ سننا پڑتا ہے. اور آج آپ نے دیکھا کہ جب امریکی وزیر خارجہ اور پاکستانی وزیر خارجہ کے درمیان ملاقات ہو رہی تھی تو اس میں بھی امریکی حکام نے ہندوستان کے رویے کے حوالے سے بات کی اور دونوں ممالک پہ زور دیا کہ وہ اچھے تعلقات کو آگے بڑھائے اور جو علاقائی مسائل ہیں ان کو مل جل کے حل کرنے کی کوشش کرے. تو یقینی طور پر امریکہ ایک بہتر کردار ادا کر سکتا ہے. ماضی میں بھی امریکہ نے کیا ہے. لیکن آپ دیکھیے کہ جب بھارت اقوام متحدہ کی قراردادوں کو کوئی زیادہ اہمیت نہیں دیتا, ہٹ درمی کی انتہا ہے ان کی, پھر دنیا, تو میرے خیال میں اگر امریکہ چاہے گا بھی تو اتنا ہو سکتا ہے کہ پاکستان اور بھارت جو ہے کسی مرحلے پر مذاکرات کے میز پہ آ جائے. لیکن اگر بھارت کی ہٹ درمی کا رویہ ختم نہیں ہوگا یا اس میں کمی نہیں آئے گی تو بدقسمتی سے ہمیں کسی بڑی بریک تھرو کے لیے پوری امید ہونا میرے خیال میں اپنے آپ کو دھوکہ دینے کے مترادف ہوگا. وزیر اعظم صاحب نے UNGA کے اجلاس میں بھارت کے مفقود چہرے سے ایک دفعہ پھر پردہ اٹھایا ہے. اس پہ بھی بھارت کی سفارتی ٹیم جو ہے پاکستان سے شدید برہم ہے اور بہت زیادہ, کیونکہ کشمیر کا مقدمہ جس طرح آصف بلاول بھٹو زرداری صاحب اور اس سے پہلے وزیر اعظم صاحب امریکہ میں لڑکے آئے ہیں تو وہ اس پہ ان کو کافی سبکی بھی ہوئی ہے. اور دنیا نے دیکھے, اب ترک صدر اردوغان کے بیانات کو دیکھے, چین کے بیانات کو دیکھے, ابھی امریکی وزیر حکام جو ہے ان کی طرف سے جو مذاکراتی عمل شروع کرنے پر زور دینے کی جو اشارے ہے, تو یہ ساری باتیں جو ہے وہ بھارت کی فرسٹریشن کو اور ان کے غصے کو مزید بڑھاوا دے گا. لیکن ایسے میں آپ کی بات سے میں متفق ہوں کہ مسائل کا حل صرف اور صرف مذاکرات ہے. جنگ یا تنازعات کو مزید ہوا دینا جو ہے نہ پاکستان کے حق میں ہے نہ بھارت کے حق میں. تو چاہے ہماری تو یہی خواہش بھی ہے, یہی دعا بھی ہے کہ امریکہ کہ اس کے ثالثی میں بھارت جو ہے مثبت رویہ دکھائے, روس کی ثالثی میں دکھائے, سعودی عرب کے امید رکھنی چاہیے لیکن کوئی بہت زیادہ امیدیں ہمیں اس کو لے کر ابھی سے نہیں جوڑنی چاہیے ہیں, کیونکہ وزیر خارجہ نے جب سے منصب موجود ہے, جب تک مودی سرکار موجود ہوگی ہمیں کسی بڑی بریک تھرو کی کوئی امید نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, بالکل صحیح ہو گیا. رشید صافی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سینئر تجزیہ کار رشید صافی صاحب میرے ساتھ موجود تھے اور بات ہم کر رہے تھے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی جو اینٹونی بلنکن سے ملاقات ہوئی ہے, امریکہ کے اندر جو گفتگو ہوئی ہے اس بارے میں ہم آپ کو آگاہ کر رہے تھے. کس طرح سے پاکستان نے یہاں پر امریکہ کے اندر موجود رہتے ہوئے خاص طور پر UNGA میں افغانستان کا مقدمہ اٹھایا ہے, مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کے حوالے سے بات کی ہے. یہ ساری چیزیں اس پر ہم ڈسکس کر رہے تھے. پروگرام میں آگے بڑھ جاتے ہیں اور ابھی ہمارے پاس ایک بہت بڑی خبر موجود ہے. روس کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ روس اور یوکرین کے درمیان جنگ جو ہے وہ جاری ہے. امریکہ اس میں بہت زیادہ سپورٹ کر رہا ہے اور رشیا نے تو یہاں تک بھی الزام لگایا ہے کہ یہ ساری جنگ جو ہے اس کی وجہ ہی امریکہ ہے, جو ان دونوں ممالک کے درمیان تنازع کھڑا ہوا ہے اس کے پیچھے ہے ہی امریکہ. تو ابھی امریکہ کے حوالے سے ہمارے پاس خبر ہے جو کہ روس سے آئی ہے کہ روس نے سابق امریکی انٹیلیجنس جو کانٹریکٹر تھے ایڈورڈ سنوڈن ان کو شہریت دے دی ہے. ایڈورڈ سنوڈن جو ہیں ناظرین, یہ وہ شخص ہیں, ان کا نام آپ نے یقیناً بہت زیادہ سن رکھا ہوگا, اگر نہیں سنا ہے تو آپ کو بتا دیں کہ انہوں نے 2013 میں دنیا بھر سے بہت سارے مواصلات اور ڈیٹا حاصل کرنے کے امریکی خفیہ نگرانی کے جو پروگرام ہیں ان سے متعلق معلومات افشا کر دی تھی, راز افشا کر دیے تھے. اور اس کے بعد کہا یہ جا رہا تھا کہ یہ پکڑے جائیں گے, ان کو سخت سزا ہوگی, لیکن یہ سزا سے بچنے کے لیے فرار ہوتے رہے ہیں مختلف ممالک کے اندر. امریکی حکام برسوں سے اس کوشش میں ہے کہ ایڈورڈ کو ملک میں واپس لایا جا سکے تاکہ ایڈورڈ کے الزامات پر, جاسوسی کے الزامات پر امریکہ میں مجرمانہ کارروائی جو ہے جو چل رہی ہے اس کا وہ سامنا کر سکیں اور انہیں سزا دی جا سکے. امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نیٹ پرائس جو ہیں وہ ابھی تک سنوڈن کی امریکی شہریت کی حیثیت میں کسی تبدیلی سے آگاہ نہیں کر سکے ہیں. سنوڈن کے بارے میں واشنگٹن کے موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے, یہ ان کا کہنا ہے. روس کی جانب سے جن سابق امریکی انٹیلیجنس کانٹریکٹر ایڈورڈ کو شہریت دی گئی ہے وہ ہیں کون, ان پر الزامات کیا ہیں, کچھ چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں, کچھ ہم نے ایک رپورٹ کے اندر شامل کی ہیں, آپ سے شیئر کر رہے ہیں.
साबिक अमरीकी सिक्योरिटी कॉन्ट्रैक्टर एडवर्ड स्नोडेन को रूस की शहरियत दे दी गई। रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने एडवर्ड स्नोडेन के साथ ही तकरीबन 75 दीगर गैर मुल्की शहरियों को भी रूसी शहरियत देने के एक हुक्मनामे पर दस्तखत किए हैं। 39 साला एडवर्ड स्नोडेन अमेरिका में सरकारी निगरानी के प्रोग्रामों की तफसीलात से मुतल्लिक खुफिया दस्तावेजात लीक करने के बाद अमेरिका को मतलूब हैं और अमेरिकी कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए सन 2013 से रूस में मुकीम हैं। स्नोडेन को रूस में सन 2020 में मुस्तकिल रिहाइश फराहम की गई थी और उस वक्त उन्होंने कहा था कि वो अमेरिका की शहरियत तर्क किए बगैर रूसी शहरियत के लिए दरख्वास्त देने का सोच रहे हैं। अमेरिकी हुक्काम बरसों से इस कोशिश में हैं कि एडवर्ड स्नोडेन को मुल्क में वापस लाया जाए ताकि वो जासूसी के इल्जामात पर अमेरिका में मुजरिमाना कार्रवाई का सामना कर सकें। खबर एजेंसी के मुताबिक स्नोडेन सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी में सन 2006 में भर्ती हुए थे और सन 2007 में उन्हें जेनीवा में तैनात किया गया, जहां उन्होंने सिफारती अहाते में नेटवर्क सिक्योरिटी टेक्नीशियन के तौर पर काम किया। स्नोडेन ने सन 2009 में नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी में काम करने के लिए CIA की मुलाजमत तर्क कर दी। मई सन 2013 में उन्होंने इदारे से छुट्टी तलब की और हांगकांग चले गए, जहां उन्होंने अमेरिकी तारीख का सबसे बड़ा सिक्योरिटी राज मीडिया के सामने अफशा किया। उन्होंने इंकशाफ किया कि अमेरिकी खुफिया एजेंसी गैर मुल्की रहनुमाओं और ममालिक की जासूसी के लिए किस तरह डाटा छानती है और उन पर नजर रखती है। स्नोडेन के मुताबिक उन्होंने ये इंकशाफात इसलिए किए क्योंकि उनके ख्याल में अमेरिकी इंटेलिजेंस कम्युनिटी बहुत आगे बढ़ चुकी थी, जो शहरी आज़ादियों की बड़ी खिलाफ वर्जी थी। सन 2020 में एक अमेरिकी अदालत में ये साबित भी हुआ था कि एडवर्ड स्नोडेन ने जिस प्रोग्राम को बेनकाब किया था वो गैर कानूनी था और अवामी सतह पर इस प्रोग्राम का दिफा करने वाले अमेरिकी इंटेलिजेंस सरबराह झूठ बोल रहे थे। एडवर्ड स्नोडेन ने सन 2019 में अपनी आपबीती पर एक किताब भी लिखी, जिससे दुनिया भर में खुफिया निगरानी के हवाले से आलमी बहस ने जन्म लिया। अमेरिकी महकमा इंसाफ ने स्नोडेन को अपनी आपबीती पर मुनाफा इकट्ठा करने से रोकने के लिए भी मुकदमा दायर किया था। महकमे का कहना है कि स्नोडेन ने खुफिया एजेंसियों के साथ खुफिया मालूमात को अफशा करने वाले मुआहिदों की खिलाफ वर्जी की है। व्हाइट हाउस ने स्नोडेन की शहरियत पर तबसरा महकमा इंसाफ को भेज दिया है और ज़ेरे इल्तवा मुजरिमाना इल्जामात का हवाला दिया है। रूस के यूक्रेन में खुसूसी फौजी ऑपरेशन को शुरू करने के फैसले के बाद वाशिंगटन और मॉस्को के दरमियान ताल्लुकात पहले ही गुज़िश्ता कुछ दिहाइयों के अरसे में अपनी कम तरीन सतह पर हैं। ऐसे में खदशात हैं अमेरिका को तलब एडवर्ड स्नोडेन को रूसी शहरियत देना दोनों ममालिक में मज़ीद तलखी का बाइस न बन जाए। क्या दोनों ममालिक के दरमियान इस मामले पर तलखी बढ़ सकती है? इसी पे बात करेंगे डॉक्टर हामिद खान साहब से, माहिर हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के। वीडियो लिंक पर मेरे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर हामिद खान साहब। जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। अच्छा डॉक्टर साहब, पहले तो मुझे और मेरे देखने वालों को ज़रा ये बताइएगा कि क्या मफादात हैं रशिया के, इनको एडवर्ड को ये जो शहरियत दी गई है इसके पीछे, और फिर अमेरिका का इसमें क्या नुकसान हो सकता है अगर इनको रशिया की शहरियत मिल गई है? और कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि अमेरिका को कहीं ना कहीं नीचा दिखाते दिखाते रशिया जो है वो अपना बहुत ज़्यादा नुकसान कर बैठे इनको शहरियत देते हुए, जो दे चुका है ऑलरेडी? जी आसमा, देखें बात ये है कि ये जो बैनुल-अक़वामी डिप्लोमेटिक रिलेशंस होते हैं ये बड़े सेंसिटिव होते हैं, लेकिन मौजूदा सूरत हाल के अंदर रशिया ने जिस तरह खुलेआम यूक्रेन के हवाले से, यूरोप के ताल्लुकात के हवाले से, दूसरे मामलात के हवाले से एक तरह से अमेरिका से एक मुसलसल उसकी जो वो कहते हैं कि क्रिटिकल सिचुएशन में आ गए हैं, इंतहाई ख़तरनाक हो गए हैं सफारती ताल्लुकात, उसमें रशिया को मैं नहीं समझता कि बहुत ज़्यादा मज़ाहमत या ख़तरे का सामना है एडवर्ड स्नोडेन को शहरियत देने में। इसके अंदर सबसे अहम बात यह है कि इसको शहरियत क्यों दी गई, तो वो ये वजह है कि ताकि वो जो इंटरपोल का जो मुतालबा था कि जी इसको किसी न किसी तरह कानूनी तौर पर इंटरपोल के हवाले किया जाए और उसके बाद इसको अमेरिका ले जाया जाए, उसको रोकने के लिए अब ये वाहिद रास्ता रह गया था, क्योंकि 2013 से लेकर अब तक तकरीबन 10 साल हो गए थे एडवर्ड स्नोडेन को इंटरपोल को मतलूब हुए और रशिया ने ये जिसको शहरियत दी है इसके अंदर एक वाज़ेह पैगाम अमेरिका को चला गया है कि चूंकि अब ये रशियन शहरी है, रूस और अमेरिका के दरमियान मुजरमान के तबादले का कोई मुआहिदा नहीं है। जब ये मुआहिदा नहीं है तो अमेरिका के पास कोई जवाब नहीं रह जाएगा किसी भी तरह एडवर्ड स्नोडेन की हवालगी का या उसको बतौर अमेरिकी मुजरम उसके हवाले करने का। और इसी तरह कोशिश की गई थी कि एडवर्ड स्नोडेन जो है वो बगैर अमेरिकी शहरियत सरेंडर किए ही रूसी शहरियत हासिल कर सके, जिसमें कामयाब हो। ठीक है, अच्छा ये जो इनकी जानिब से इंकशाफात किए गए थे, कुछ इस पे बात कर लेते हैं जिनकी वजह से 10 साल
یہ مختلف جگہوں پر پناہ لیتے رہے ہیں اور بچتے رہے ہیں انٹرپول کی جانب سے گرفتاری سے. جس طرح سے انہوں نے کہا کہ امریکی جو خفیہ ایجنسیز ہیں وہ کس طرح سے کام کرتی ہیں, کس طرح سے جو دیگر بڑے بڑے غیر ملکی رہنما ہیں, جو لیڈرز ہیں, ان کی جاسوسی کی جاتی ہے, ان کا ڈیٹا اکٹھا کیا جاتا ہے. تو سنوڈن کا کہنا تھا کہ یہ تو انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہیں, شہری آزادیوں کی خلاف ورزی ہیں. آپ اس سارے معاملے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ واقعتاً یہ جو امریکہ کی جانب سے کیا گیا ہے وہ ایک کرائم ہے جی جو سنوڈن نے کیا ہے, جو ایگریمنٹس آلریڈی موجود تھے ان کے خلاف ورزی کی ہے, تو واقعتاً یہ مجرم ٹھہرتے ہیں سارے معاملے میں؟ آپ جتنی بھی تحقیقات ابھی تک سامنے آئی ہیں اس کے اندر دو چیزیں بڑی واضح ہیں. وہ یہ ہے کہ یہ جو امریکہ کا جو مختلف دنیا کی سیاسی شخصیات اور اہم شخصیات کی جو ان کی جو جاسوسی کا معاملہ ہے, یہ تو دوسری جنگ عظیم سے بھی پہلے کا ہے, اور اس کے اندر بہت سارے ایویڈنس دوسری جنگ عظیم کے بعد بھی سامنے آئے. تو یہ تو ایک امریکی تاریخ ہے جس میں وہ بہت ساری شخصیات کی, جس کو آپ کہتے ہیں جاسوسی بھی کرتا ہے اور ان کے خفیہ راز بھی اپنے پاس رکھتا ہے. ان کو وقت آنے پر اس پر بلیک میل بھی کیا جاتا ہے. KGB اور CIA میں اس کے اندر ایک کھلی جنگ چلتی رہی. جب سرد جنگ کا دور تھا, سیکنڈ ورلڈ وار سے لے کے 1988 تک, سرد جنگ کے اندر مختلف شخصیات کو بلیک میل کرنا ان کی جو نگرانی کے ذریعے وہ ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کیا گیا. بات یہ ہے کہ امریکی مطالبہ یہ ہے کہ ایڈورڈ سنوڈن نے جو NSA نیشنل سیکورٹی ایجنسی, جس کے تحت ایک حلف لیا جاتا ہے کہ آپ کسی قسم کا بھی کوئی بھی راز جو ہے وہ کسی سے بھی شیئر نہیں کریں گے, یہاں تک کہ اپنے بیوی بچوں سے بھی شیئر نہیں کر سکتے. وہ کہتے ہیں کہ اس نے اس اوتھ کی خلاف ورزی کی ہے. اس حوالے سے تو بات کلیئر ہے. ایک میں آپ کو بات بتاتا چلوں کہ یہ بڑا کلاسک ایگزامپل جولین اسانج اور ایڈورڈ سنوڈن دونوں کی ایک طرح سے پروفائل ایک جیسی ہے. جولین اسانج نے وکی کی اور اس کے بعد امریکہ کو مطلوب ہو گئے, پوری دنیا میں انہوں نے وکی لیک سے ایک تہلکہ مچایا, سویڈن میں پناہ لی, اس کے بعد ایکواڈور کی ایمبیسی میں اتنے سال رہے. آخرکار امریکہ برطانوی عدالت کے ذریعے ان کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا 2019 میں جولین اسانج کو. تو جولین اسانج جب سے امریکہ کے حوالے ہوئے, آج 1 سال سے اوپر ہو گیا ہے, اس کے بعد سے یہ خطرہ بہت منڈلا رہا تھا کہ اب کسی نہ کسی طرح امریکہ جو ہے وہ ایڈورڈ سنوڈن کو بھی حاصل کرنے کی کوشش کرے گا, اور اس راستے کو روکنے کے لیے رشیا نے ان کو یہ شہریت دی اور یہ واضح اعلان کیا ہے کہ جولین اسانج کی طرح ایڈورڈ سنوڈن کو کسی صورت بھی امریکہ کے حوالے نہیں کیا جائے گا, چاہے وہ امریکی قانون میں امریکی مجرم بھی ہوں. نہیں تو کچھ ذرا ہمیں یہ بھی سمجھا دیجیے گا نا پھر کہ یہ معاملہ رشیا اور امریکہ کے درمیان کب تک چلتا رہے گا, کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ روس کے خلاف کھڑے ہونا امریکہ کی کوئی آج کی پالیسی نہیں ہے, یہ بہت دیرینہ پالیسی ہے. تو کہیں کبھی نہ کبھی کچھ معاملات, کچھ تعلقات میں بہتری آپ آتی ہوئی دیکھ رہے ہیں, یا ابھی آپ کو لگتا ہے کہ چونکہ یوکرین جنگ جاری ہے, رشیا کو ادھر معاملہ چل رہا ہے, تو یہ تعلقات بگڑتے ہی چلے جائیں گے؟ ظاہر ہے دونوں بڑی قوتیں ہیں, تو کوئی ثالثی کے لیے کوئی آگے بڑھ سکتا ہے, کوئی کچھ کردار ادا کر سکتا ہے, کیونکہ ان دونوں کے درمیان جو معاملہ چل رہا ہے نا سر, اس کی وجہ سے ہم جیسے بہت سارے ممالک جو ہیں وہ بہت سارے سنگین نتائج جو ہیں وہ بھگتتے ہیں, چاہے وہ غذائی قلت ہو, توانائی کا بحران ہو, بہت ساری چیزوں کا اثر بہت سارے ممالک پر آ رہا ہوتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے آسما, اس سے کوئی انکار نہیں کہ اس یوکرائن رشیا وار نے پوری دنیا کے اندر ایک انتہائی سخت, جس کو ریسیشن یا اقتصاد بازاری کہتے ہیں, اس کا مکمل خطرہ نہ صرف منڈلا رہا ہے بلکہ یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ سردیوں میں دنیا میں شدید انفلیشن اور اقتصاد بازاری یعنی ریسیشن آ جائے گا. مسئلہ یہ ہے کہ روس اور امریکہ کا یہ جو تناؤ ہے, اس کے اندر یورپ جو ہے وہ میدان جنگ بن گیا ہے, یا آپ سمجھیں تختہ مشق بنا ہوا ہے, جہاں پر نہ تو ڈائریکٹلی امریکہ کو کوئی اپنے شہریوں کو خطرہ ہے, نہ روس اس طرح خطرہ مول لے رہا ہے. یہ تو یوکرائن اور یورپ محاذ جنگ بن گئے ہیں. تو تناؤ کو کم کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ یورپ اور جیسے ٹرکی آگے آیا, یا اس طرح کے ممالک آگے آئیں جو ڈائریکٹلی اس خطے میں ہیں جہاں پر جنگ چل رہی ہے. ادروائز یہ تناؤ مجھے بڑھتا ہوا محسوس ہو رہا ہے, یہ صورتحال سرد جنگ کی طرف جا رہی ہے, اور دنیا ایک بار پھر 2 بڑے گروپس میں تقسیم ہوتی نظر آ رہی ہے. جس طرح تائیوان کی صورتحال دیکھ لیں کہ اگر یوکرائن کی طرف رشیا نے دباؤ بڑھایا ہے, تو امریکہ نے ساتھ ہی تائیوان کی طرف چائنا پر دباؤ بڑھا دیا ہے. تو اس صورتحال کو اگر آپ دیکھیں تو چائنا رشیا ایک گروپ پہ چلے جائیں گے, یورپ اور امریکہ ایک گروپ پہ چلے جائیں گے, اور اس سب کا اثر بالکل خطے کے ان ممالک پر ہوگا جن کا دارومدار یا جن کی معیشت روس اور یورپ اور امریکہ کے ساتھ تجارت اور تعلقات پر مبنی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, یہ جو امریکی اراکین کانگریس نے یوکرین کو مزید مدد دینی چاہیے, امداد دینی چاہیے, $12 ارب کی
फौजी इक़्तिसादी इमदाद देने पर इत्तेफाक कर लिया है। तो आपको लगता है कि ये कांग्रेस है, रिपब्लिकन्स हैं, डेमोक्रेट्स हैं, उनके अंदर कुछ ना कुछ ये मामला जो है ये किसी न किसी बिगाड़ की वजह बन सकता है, कोई ना कोई इस पर अपोजिशन सामने आ सकती है, जिस तरह से यूक्रेन को लेकर हिमायत करते हुए दिखाई दे रहे हैं बहुत ज़्यादा अमेरिकी प्रेसिडेंट भी जो हैं, उनकी पार्टी भी जो है, या आपको लगता है कि नहीं दोनों पार्टीज जो हैं वो इस मामले पर बिल्कुल मुत्तफिक जिस तरह से अभी तक हमें दिखाई दी हैं आगे चलकर भी मुत्तफिक रहेंगे? देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, अमेरिका की तारीख आप उठा के देख लें, चाहे रिपब्लिकन्स हों या डेमोक्रेट्स हों, जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स या इंटरनेशनल वॉर जोन के डिसीजंस वो इन्होंने कांग्रेस ने हमेशा यूनानिमसली लिए हैं, इकट्ठे लिए हैं, बल्कि उनको अदालतों ने भी सपोर्ट किया है। अमेरिका की इराक की जंग की आप तारीखी मिसाल लेते, जब लग रहा था कि जी बहुत बड़ी अपोजिशन इनको कांग्रेस में मिलेगी और ये वोट पूरे नहीं कर सकेंगे, लेकिन नतीजतन यही हुआ, जॉर्ज बुश ने पूरी तरह से उसको कामयाबी से इराक पर हमले को मंजूर करवा लिया। तो इस हवाले से अगर आप गौर से सूरत हाल को देखें तो मैं नहीं समझता कि इसको कांग्रेस की तरफ से कोई अपोजिशन होगी। हाँ, अलबत्ता ये क्वेश्चन अब खड़ा हो रहा है कि क्या ये $12 अरब जो यूक्रेन को मिलेंगे, क्या यूक्रेन इसको वाकई ही जंगी मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकेगा या नहीं। बहुत सारी तहकीकाती एजेंसियां इसके ऊपर क्वेश्चन कर रही हैं कि यूक्रेन को जो असला मिला है वो भी सारा अभी तक रूस की जंग में इस्तेमाल नहीं हो रहा, बल्कि उसके बारे में भी बहुत सारे खदशात का इजहार किया जा चुका है। तो $12 अरब देकर अमेरिका वो अपना टिपिकल जो उसका हमेशा से रोल रहा है कि वो पैसे के जरिए जंगों को या अपने इत्तेहादियों को सपोर्ट करता है, तो ये एक अमेरिकी पॉलिसी है हमेशा से, उसी का ये कंटिन्यूटी है। 70s में 80s में असले को इस्तेमाल करेगा नहीं करेगा, करने की नौबत भी आएगी नहीं आएगी, क्योंकि हामिद साहब हम जानते हैं कि पिछले दिनों तुर्की की जानिब से बयान बड़ा अहम सामने आया था कि जी अब जो रशिया है वो इस जंग से निकलना चाहता है और कोई ना कोई मौका जो है बेहतर वो देखा जाएगा और इस जंग को मज़ीद तूल जो है वो नहीं दिया जाएगा। वेल लेट्स सी, अगर कोई ऐसी चीज़ होती है तो दोबारा हम आपसे बात कर रहे होंगे। आज के लिए बहुत शुक्रिया डॉक्टर हामिद खान साहब, आप मुझे ज्वाइन कर रहे थे। जी आप प्रोग्राम में आगे बढ़ जाते हैं और जिस तरह से इन्होंने कहा कि रशिया और यूक्रेन के दरमियान ये जो जंग जारी है इसका खमियाजा बहुत सारे ममालिक को महंगाई की सूरत में भुगतना पड़ सकता है। तो हमारे पास खबर ये आई है कि तिजारत की आलमी तंजीम जो है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, उसने खबरदार किया है कि पे दर पे बहरानों की वजह से दुनिया को आलमी कसाद बाजारी का सामना करना पड़ सकता है। नाज़रीन, WTO के सालाना पब्लिक फोरम के मौके पर ऑर्गेनाइजेशन के जो सरबराह हैं उन्होंने इन खदशात का इजहार किया और कहा यह कि अब सोचना यह है कि हम इससे बाहर कैसे निकलेंगे और दुनिया को किन इकदामात के उठाने की ज़रूरत है। दूसरी तरफ जो ऑर्गेनाइजेशन फॉर इकोनॉमिक कोऑपरेशन एंड डेवलपमेंट है उसने भी ऐसे ही तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और कहा यह है कि अगले साल आलमी मईशत को लगाए गए अंदाज़ों से बढ़कर ज़रब लग रही होगी। माहिरीन कहते हैं कि कोरोना वायरस के बायस माशी सूरत हाल की बदहाली, सप्लाई चेन में रुकावटों और यूक्रेन पर रूसी हमले समेत कई अवामिल ने अफरात ज़र को एक ऐसी सतह तक पहुंचा दिया है नाज़रीन जो दहाइयों में नहीं देखी गई है। आलमी तंजीमों के खदशात का मतलब क्या है और उसका हल निकालने के लिए क्या तजावीज़ दी गई हैं, इस पर हमारे पास एक रिपोर्ट है, आपको दिखा रहे हैं। दुनिया कसाद बाजारी की तरफ जा रही है। आलमी मुआशी तंजीमों ने खबरदार कर दिया। तिजारत की आलमी तंजीम वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की सरबराह निगोजी ओकुंजो आयवेला ने सालाना पब्लिक फोरम के मौके पर अपने खिताब में इन खदशात का इजहार किया है कि इस वक्त दुनिया भर में जारी तसादुम बहरानों को जन्म दे रहे हैं जो आलमी सतह पर कसाद बाजारी की वजह बन सकते हैं। सरबराह का कहना है कि इस वक्त सोचना ये चाहिए कि हम इससे बाहर कैसे निकलेंगे। दुनिया को पैदावार को बहाल करने और बढ़ाने की जरूरत है। आलमी तंजीम ने तमाम ममालिक से अपील की है कि मुआशी गिरावट से बचने के लिए अपनी पॉलिसियां तब्दील करें। दूसरी तरफ आलमी खबर रसां एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक ऑर्गेनाइजेशन फॉर इकोनॉमिक कोऑपरेशन एंड डेवलपमेंट ने भी मिलते जुलते खदशात का इजहार किया है कि अगले साल आलमी मईशत को इससे बढ़कर ज़रब लग सकती है, जिसका खदशा पिछले साल जाहिर किया गया था। इदारे ने जंग की कीमत की अदायगी के उन्वान से एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें आलमी मईशत की गिरावट की वजह रूस
यूक्रेन जंग के असरात को करार दिया गया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि इस तनाज़े ने आलमी सतह पर तेजी से अफरात ज़र को बढ़ाया, जबकि जिंदा रहने की कीमत पहले से भी बढ़ रही है। रिपोर्ट के मुताबिक सन 2022 की पहली छमाही में दुनिया के बेशतर ममालिक में अफरात ज़र सन 1980 की दिहाई के बाद की बुलंद तरीन सतह पर है। अगले साल कसाद बाजारी का शिकार होने से पहले आलमी मईशत दबाव का शिकार रहेगी। आलमी इक़्तिसादी ताउन की तंजीम के सेक्रेटरी मैथ्यूस गोरमैन का कहना है कि दुनिया रूस के यूक्रेन पर हमले की बहुत बड़ी कीमत अदा कर रही है। अखराजात बढ़ने और क़ुव्वत खरीद मुतासिर होने के बायस कारोबारी इदारों ही नहीं, आम अफराद को भी नुकसान का सामना है। कोरोना की आलमी वबा के बाद यूक्रेन और रूस के दरमियान छिड़ने वाली जंग के बायस अशियाए खुर्दोनोश की कीमतों में बहुत इजाफा देखने में आया है। बरतानवी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना वायरस के बायस मुआशी सूरत हाल की बदहाली, सप्लाई चेन में रुकावटों और यूक्रेन पर रूसी हमले समेत कई अवामिल ने अफरात ज़र को एक ऐसी सतह तक पहुंचा दिया है जो दिहाइयों में नहीं देखी गई। मुआशी माहिरीन इससे पहले भी खबरदार करते आए हैं कि अगर बहरानों को न रोका गया तो सूरत हाल कसाद बाजारी की तरफ चली जाएगी। आलमी मुआशी तंजीमों ने भी इस खतरे का वाज़ेह अल्फाज में इजहार कर दिया है। अब देखना ये है कि दुनिया इस मुआशी गिरावट से बचने के लिए क्या लाहे अमल अपनाती है। बिल्कुल जी, क्या लाहे अमल अपनाया जाता है ये देखना बड़ा अहम होगा। प्रोग्राम में आज के लिए इतना ही। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, लेकिन जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते ज़रूर देखिएगा। अल्लाह के बाद। साइंसदान इलेक्ट्रॉनिक दिमाग से लैस ऐसे नन्हे मुन्ने माइक्रोस्कोपिक रोबोट्स बनाने में कामयाब हो गए हैं जो खुदकार तौर पर चलने की सलाहियत रखते हैं। अमेरिकी यूनिवर्सिटी की एक टीम ने शमसी तवानाई से चलने वाले रोबोट्स तहकीक करने के मंसूबे के तहत इन छोटी मशीन्स की नई जनरेशन तैयार की है जो माइक्रो सर्जरी अंजाम देने से लेकर शरियानों के अंदर की सफाई तक का काम कर सकते हैं। ये माइक्रो रोबोट सिर्फ 250 माइक्रोमीटर यानी एक चिमटी के सर से भी छोटे होते हैं और बगैर किसी बैरूनी कंट्रोल के काम कर सकते हैं। मुहक्किकीन का कहना है कि ये दिमागी रोबोट्स दुनिया में वसी पैमाने पर अहम काम कर सकते हैं, जिनमें सबसे अहम जिस्म में जाकर अच्छे खुलियात की शनाख्त करना और खराब खुलियात को मारना शामिल है। दुनिया भर के नायाब जेवरात, मास्टरपीस और दीगर कदीम और कीमती अशिया की नीलामी करने वाले मशहूर नीलामी इदारे ने ऐलान किया है कि 18 कैरात से ज्यादा वजन का हामिल दुनिया का सबसे बड़ा और खूबसूरत तस्वुर किया जाने वाला गुलाबी हीरा नवंबर में नीलामी के जरिए फरोख्त कर दिया जाएगा। चमकता हुआ ये गुलाबी हीरा एक अंगूठी पर नस्ब किया गया है जो दो तरफ से एक बड़े सफेद हीरे से जुड़ा हुआ है। नीलाम घर के मुताबिक गुलाबी हीरा एशिया में खुशकिस्मती की अलामत समझा जाता है, इसलिए उन्हें पूरी उम्मीद है कि ये हीरा दुनिया भर के शौकीन अफराद की तवज्जो अपनी जानिब मरकूज करवाएगा। इस नायाब हीरे की नीलामी हांगकांग में की जाएगी, जहां इसके $3.5 करोड़ में फरोख्त होने का इम्कान है। अमेरिका से ताल्लुक रखने वाले डेविड रश 52 हफ्तों में 52 आलमी रिकॉर्ड बनाने वाले शख्स बन गए। उन्होंने अपने नए रिकॉर्ड में 1 मिनट के दौरान सबसे ज्यादा मार्शमेलो मुंह से कैच करके कामयाबी हासिल की। अमेरिकी रियासत आइडाहो के रिहायशी शख्स डेविड रश मजबूरी तौर पर अब तक 249 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बना चुके हैं। डेविड का कहना है कि ये रिकॉर्ड बनाने का मकसद साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स की तालीम और उससे जुड़ी सरगर्मियों का फरोग है ताकि बच्चों में इन मज़ामीन में दिलचस्पी बढ़ सके। भारत की रियासत केरला से ताल्लुक रखने वाली खातून की सोशल मीडिया पर गढ़ों और गटर के पानी से भरी सड़क पर फोटोशूट करवाने वाली दुल्हन की तस्वीर वायरल हो गई। सोशल मीडिया पर सार्फिन इस लड़की का ये मुनफरिद फोटोशूट देखकर हैरान है। वीडियोस और तस्वीर में देखा जा सकता है कि दुल्हन रवायती रूसी साड़ी में मलबूस है, जबकि इसके अकब में लोग भी मामूल के मुताबिक गुजर रहे हैं, लेकिन दुल्हन बगैर किसी की परवाह किए अपना फोटोशूट करवाने में मसरूफ है। सोशल मीडिया सारिफीन इस अनोखी दुल्हन के फोटोशूट पर दिलचस्प तबसरे भी कर रहे हैं।